हेलो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम इंडस वैली सिविलाइजेशन को कवर करेंगे जो एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक है एंशिएंट इंडियन हिस्ट्री का। एक्चुअली इंडस वैली सिविलाइजेशन, चाइनीज सिविलाइजेशन, मेसोपोटामियन और इजिप्टियन सिविलाइजेशन जो है ये वर्ल्ड की 4 अर्लीस्ट सिविलाइजेशंस हैं। और इन चारों सिविलाइजेशन में एक खास बात यह है कि ये चारों की चारों सिविलाइजेशन जो है ये किसी ना किसी रिवर वैली में बसी थी। फॉर एग्जांपल अगर हम बात करेंगे इजिप्टियन सिविलाइजेशन की, ये सिविलाइजेशन जो है ये सिविलाइजेशन नाइल रिवर वैली में शुरू हुई थी। मेसोपोटामियन सिविलाइजेशन की बात करेंगे, ये सिविलाइजेशन टिग्रस और यूफ्रेट्स रिवर के बीच में बसी थी। इंडस वैली सिविलाइजेशन की बात करेंगे तो ये रिवर इंडस के आसपास बसी थी। जो कि चाइनीज सिविलाइजेशन है ये हमें येलो रिवर वैली में देखने को। अगर हम बाकी के कंपैरिजन में देखेंगे, बाकी सिविलाइजेशन के कंपैरिजन में, तो जो इंडस वैली सिविलाइजेशन है ये मोस्ट एक्सटेंसिव है क्योंकि यहाँ पे 1500 से ज़्यादा साइट्स पाई गई और एरिया की बात करेंगे तो 1.5 मिलियन स्क्वायर किलोमीटर्स में ये फैली हुई थी। इंडस वैली सिविलाइजेशन को हड़प्पन सिविलाइजेशन भी कहते हैं क्योंकि जो वहाँ पे पहली साइट एक्सकेवेट की थी उसका नाम था हड़प्पा, जो कि आर.बी. दयाराम साहनी ने डिस्कवर की थी 1921 में। फिर जॉन मार्शल जो कि एक ब्रिटिश आर्कोलॉजिस्ट था, इसने फिर इंडस वैली सिविलाइजेशन का नाम हड़प्पन सिविलाइजेशन रखा। अगर हम बात करेंगे इसकी जियोग्राफिकल एक्सटेंट की, तो ये जो इंडस वैली सिविलाइजेशन है ये पंजाब, सिंध, बलूचिस्तान, गुजरात, महाराष्ट्र और सम पार्ट्स ऑफ वेस्टर्न यूपी को कवर करती थी। अगर हम इसका एक्सटेंट देखेंगे तो नॉर्दर्न मोस्ट पॉइंट जो था वो था मनादा, और साउदर्न मोस्ट पॉइंट की बात करेंगे तो वो था दीमाबाद। ईस्टर्न मोस्ट पॉइंट था आलमगीरपुर और वेस्टर्न पॉइंट था सतक जिंदौर। जो मनादा है ये आज के जे.एंड.के में पड़ता है। आलमगीरपुर देखे तो ये यूपी में है, दीमाबाद महाराष्ट्र और सतक जिंदौर जो है ये बलूचिस्तान में हैं। अगर हम इसकी मेजर साइट्स की बात करेंगे, जो मोहनजोदारो, हड़प्पा और चाहनुदारो हैं, ये 3 साइट्स पाकिस्तान में हैं, और बाकी जो लोथल, रंगपुर, सरन कोटोड़ा, आलमगीरपुर, कालीबंगा और राखी गरहाल हैं, ये जो साइट्स हैं ये इंडियन सब कॉन्टिनेंट में पड़ती हैं। अगर हम बात करेंगे मोहनजोदारो की, ये साइट रिवर इंदस पर बसी थी। हड़प्पा की बात करेंगे तो ये साइट रिवर रावी पे बसी थी। चाहनुदारो की तो ये रिवर सिंध पे बसी थी। लोथल, रंगपुर और सरनकोट जो हैं ये 3 साइट्स जो हैं ये गुजरात में है। आलमगीरपुर यूपी में है। कालीबंगा और राखी गरहाल जो हैं ये 2 साइट्स हरियाणा में हैं। अगर हम राखी गरहाल की बात करेंगे तो ये है इंडस वैली सिविलाइजेशन की सबसे लार्जेस्ट साइट जो है वो है राखी गरहाल। अब अगर हम इंडस वैली सिविलाइजेशन के टाउन प्लानिंग की बात करेंगे तो वहाँ पे जो बिल्डिंग्स पाई गई वो बर्न्ड ब्रिक्स की बनी हुई थी, और वो स्क्वायर शेप्ड बिल्डिंग्स थी जो 2 या 2 से ज़्यादा इमारत की बिल्डिंग्स थी। इन बिल्डिंग्स में एक खास बात ये थी कि जो इनके डोर्स और विंडोज़ थी वो फेस करते थे अपोजिट टू द स्ट्रीट। फॉर एग्जांपल अगर यहाँ से कोई स्ट्रीट है और यहाँ पे मकान है, जो विंडोज़ और डोर्स थे वो यहाँ इस साइड में नहीं होते थे बल्कि इस साइड में होते थे अपोजिट टू द स्ट्रीट। लेकिन ऐसा हमें हड़प्पा और लोथल में नहीं मिला। जो वहाँ पे बाथरूम्स हुए करते थे इंडस वैली सिविलाइजेशन में, तो वो टॉयलेट थे और सेपरेट प्लेस थी फॉर बाथिंग और टॉयलेट के लिए। ड्रेनेज सिस्टम की बात करेंगे तो गुड ड्रेनेज सिस्टम था वहाँ पे। जो ड्रेनेज थी वो मोटार, लाइम और जिप्सम की बनी हुई थी, एक्सेप्ट बनावाली में ऐसा नहीं था। हड़प्पन सिविलाइजेशन में टाउन्स डिवाइड थे 2 पार्ट्स में, अपर पार्ट स्टैडल और लोअर पार्ट। फॉर एग्जांपल अगर हम हड़प्पा की बात करेंगे तो वहाँ पे अपर पार्ट स्टैडल भी था और लोअर पार्ट भी था। लेकिन चंदारो जो है पाकिस्तान में साइट एक है, वहाँ पे ऐसा नहीं था। स्टैडल वो फोर्ट होता है, यहाँ बोल सकते हैं वो कैसल, जहाँ पे जब सिटी को अटैक किया जाता था जो वहाँ के लोग थे वो इसी फोर्ट में बैठते थे फॉर शेल्टर। हम इंडस वैली सिविलाइजेशन की एग्रीकल्चर की बात करेंगे। इंडस
پیپل جو تھے انڈس ویلی سولائزیشن کے پیپل جو تھے یہ فلڈ پلینز میں کلٹیویشن کرتے تھے. جب فلڈز کا پانی کم ہوتا تھا نومبر میں تو یہ سیڈز بوتے تھے اور ہارویسٹ کرتے تھے. جب فلڈز آنے سے پہلے یہ ہارویسٹ کرتے تھے اپریل میں. اگر ہم بات کریں گے تو وہاں پہ جو کراپس یہ کلٹیویٹ کرتے تھے ویٹ، بارلی، مسٹرڈ، لینٹل، پیز، کاٹن، ڈیٹس اور میلن. یہ جو کراپس ہے وہاں انڈس ویلی پیپل کلٹیویٹ کرتے تھے. رائس بھی کلٹیویٹ کرتے تھے لیکن یہ صرف لوتھل اور رنگ پور میں اس کی ایویڈنس ملے. باقی جو بھی ہیں وہ ہر جگہ پہ ہر سائٹ میں ہمیں اس کے ایویڈنس ملے. انڈس پیپل جو تھے یہ پہلے لوگ تھے جن نے کاٹن پروڈیوس کیا. کالی بنگا میں ہمیں ووڈن پلاؤز ملے. اگر ہم بات کریں گے ڈومیسٹیکیٹڈ اینیملز تو ڈاگ، شیپ، گوٹس، پگس اور کیٹ، ہارسز یہ جو جانور ہیں وہاں پہ ڈومیسٹیکیٹ کیے جاتے تھے. ٹریڈ اینڈ کامرس کی بات کریں گے تو وہاں پہ کوئی میٹلک کوائن نہیں تھی بلکہ جو بھی ٹریڈ ہوتا تھا وہ بارٹر سسٹم سے ہوتا تھا. بارٹر سسٹم اس کو کہتے ہیں جس میں ہمیں ایک کمیڈیٹی کے بدلے دوسری کمیڈیٹی ملے. فار ایگزامپل اگر ہمیں یہاں سے ایک چیز دینا پڑے گا اور وہاں سے اس کے بدلے میں ہمیں دوسرا چیز ملے گا. ویٹ اینڈ میجرز کی بات کریں گے تو وہ تھے ایکوریسی ایگزسٹ کرتے تھے. اس کے ایویڈنس لوتھل میں ملے ہمیں. ویٹ جو تھی وہ چیرٹ لائم سٹون کے بنے ہوئے تھے اور ان کی شیپ کی بات کریں گے تو وہ کیوبیکل ان شیپ تھی. ٹرانسپورٹ کی بات کریں گے تو وہ بلاک کارٹس سے ہوتی تھی. اگر ہم انڈس ویلی سولائزیشن کے آرٹ اینڈ کلچر کی بات کریں گے تو ہرپن سولائزیشن جو ہیں یہ بلانگ کرتی ہیں برونز ایج کو. ہرپن سولائزیشن کے جو ٹولز تھے وہ کاپر اور برونز کے بنے ہوئے ہوتے تھے. برونز جو ہے یہ الوائے ہے کاپر اور ٹن کی. کاپر راجستھان اور بلوچستان سے آتا تھا، ٹن افغانستان سے آتا تھا. جو وہاں اس زمانے کے کپڑے تھے وہ زیادہ تر کاٹن کے بنے ہوئے ہوتے تھے لیکن ونٹرز میں وہ وول کو پریفر کرتے تھے. وہاں پہ ایویڈنس پورٹریٹ ویلز کی بھی ملی جو بلیک یا ریڈ ہوتے تھے. اگر ہم گیمز کی بات کریں گے تو اس ٹائم کی گیم جو تھی وہاں پہ زیادہ پسند ڈائس کو کرتے تھے، مطلب کہ ڈائس کے ایویڈنس وہاں پہ ملے. ہرپاز جو موسٹ نوٹیبل آرٹسٹک اچیومنٹ تھی وہ تھی سیل گریونگز. جو سیلز تھے ان پہ اینیملز بنے ہوئے ہوتے تھے، بل، رائناسور اور ایلیفینٹ. یہ جو 3 اینیملز ہیں یہ زیادہ تر سیلز پہ ہمیں دیکھنے کو ملے. ریلیجس لائف کی بات کریں گے تو وہاں کے جو لوگ تھے وہ زیادہ تر مدر گاڈیس کو پوجتے تھے لیکن کچھ جو اپر کلاس کے لوگ تھے وہ پریفر کرتے تھے نیوڈ گاڈ کو جس کے 2 سینگ تھے. وہ سملر تھا پاشوپتی شیوا کو. کچھ لوگ ٹریز کو بھی پوجتے تھے جیسے ٹریز میں پیپل کو، اینیملز میں بل اور سنیک کو. برڈز کی بات کریں گے تو پجن اور سٹونز کو ورشپ کرتے تھے. اگر ہم